सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले। अब तो ऐसा भी हो रहा है कि शादीशुदा औरतें भी अजनबी मर्दों से ताल्लुकात बढ़ा रही सीरियलों की वजह से। बल्कि अभी हम लोग आ रहे थे रास्ते में तो हजरत ने कई वाकयात इस सिलसिले में बयान फरमाए। बहुत भयानक दौर से हम गुजर रहे हैं, बहुत भयानक दौर से गुजर रहे हैं, और उसमें कसूरवार मर्द भी हैं। उसकी वजह यह है औरतों को मोहब्बत देने में नाकाम हो रहे हैं। हया के पर्दे में कह रहा हूं, इस जुमले पे जाके घर में गौर करना। और मेरा रब गवाह है कि इस तरह की तकरीरें करना मेरा कोई शौक नहीं है, लेकिन मजबूर है कि ना कहें तो फिर लोग आगाह कैसे होंगे। दुल्हन को 6 महीने नहीं होते, हाथ की मेहंदी नहीं छूटती, वो तलाक का मुतालबा करती। पागल थोड़ी है वो। तुम मोहब्बत देने में कहीं ना कहीं कमजोर हो रहे हो। क्यों? शादी से पहले गंदी फिल्में देखी, अपनी हाथों से अपनी जवानी को जाय किया, मोहब्बत देने में नाकाम हो। जो ताकत दुनिया में मुस्लिम मर्दों के पास हुआ करती थी, आज कहीं ना कहीं वो मुस्लिम मर्दों में कम हो रही है। क्योंकि पहले जिना किया, शादी से पहले सब कुछ लुटा दिया, अब क्या पेश करेगा? खुद लज्जती में हाथों से सरमाए को जाय कर दिया, अब क्या पेश करेगा? इसीलिए पूरी दुनिया में कल सबसे ज्यादा कोई पसंदीदा मर्द था तो वो मुसलमान मर्द हुआ करता था। क्यों? इसलिए कि वो प्यार भरपूर दे पाता था। और प्यार से मुराद सिर्फ ये नहीं कि जुमले कहे या पैसे दे या खर्चा दे या लिबास दे, ये असल प्यार नहीं है। किसी की जो है वो रूह की प्यास को सैराब कर देना, खत्म कर देना, असल प्यार ये है। अगर बीवी को तस्कीन हो जाए शौहर से तो वो झोपड़े में भी सुकून के साथ गुजारा करने के लिए तैयार हो जाती है। और एक बात आपसे कह दूं, दुनिया में जो नामर्दी बढ़ रही है, और खोल दूं, उसकी सबसे बड़ी वजह कसरत से दाढ़ी मुंडाना है। इसलिए कि कुदरत ने दाढ़ी के बालों में वो ताकत रखी है, कोई बड़ी सी बड़ी दवा भी मर्द को वो कुव्वत फराहम नहीं करती जो दाढ़ी के बाल फराहम करता। सर्वे कर लें आप। मैं कोई बेहयाई की बात करने के लिए नहीं बैठा यहां, लेकिन अपने मजहब की बात करूंगा, क्योंकि हक बयान करने में ना अल्लाह शर्म फरमाता है, ना अल्लाह हया फरमाता है, ना उसका महबूब हया फरमाता है। गुनाह करने में शर्म है, हक बोलने में शर्म नहीं है। ये जो नामर्दी बढ़ रही है ना, मर्दों का काम है, मर्दों की जीनत है दाढ़ी, मर्दों की जीनत है दाढ़ी। लोग दाढ़ी को बहुत नाम रखते रहे, बहुत नफरत की नजर से देखते रहे, लेकिन आखिर बाल सफेद होने के बाद भी लोग वहीं आए। आना था, वहीं आएंगे। जवानी में ना आए, बुढ़ापे में तो आएंगे ना। हाँ लोग, ये और बात है कि बेचारे जब उस काबिल न रहे तब उस दरवाजे पर आए, आ गए। दाढ़ी की बड़ी फजीलत है। चेहरा जहां नूरानी होता है वहां दिल भी नूरानी होता है। खुदा जाने सुन्नते मुस्तफा का पावर क्या है, सुन्नते मुस्तफा में कुव्वत क्या है, सुन्नते मुस्तफा में ताकत क्या है, कि जो इसका पाबंद हो जाए उसको बड़ी बरकतें मिलती है। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि कहीं ना कहीं हम मोहब्बत देने में कमजोर पड़ रहे हैं, नाकाम हो रहे हैं। इसलिए इस वजह यह है कि जब भूख एक दस्तरखान पे नहीं मिटेगी आदमी की, तो वो दूसरे दस्तरखान पे जाएगा, चोरी चुपके जाएगा। अगर एक दस्तरखान पे भूख मिट जाए, कोई बेवकूफ थोड़ी है आबरू को खतरे में डालने के लिए। इसलिए इस तरफ भी तवज्जो होनी चाहिए। ये गंदी फिल्में तबाह कर रही है।
گندی فلمیں دیکھنا اچھا لگتا ہے، اس کا انجام بڑا بھیانک ہے۔ بہرحال رونا کہاں تک رویا جائے، دکھڑا کہاں تک پیش کیا جائے، جو بات میں کہنے چلا تھا وہ یہ کہ ایک ایک جملے کے اندر آپ کو کچھ نہ کچھ پیغام ملے گا، لیکن توجہ سے سننا بہنوں کی بھی۔ لیکن اپنی بہنوں سے یہ بھی کہتا ہوں کہ اللہ نہ کرے اگر کسی کے ساتھ یہ حادثہ پیش آ جائے کہ روح کی تسکین نہیں ہو پا رہی ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ صبر سے کام، آبرو کا سودا نہ کرے۔ حضرت سیدنا امام یافعی رحمت اللہ تعالی علیہ بہت بڑے بزرگ ہیں۔ امام یافعی یہ حضور غوث پاک کے مرید کے مرید ہیں۔ کچھ لوگوں نے کہا 2 واسطے سے یہ غوث پاک کے مرید ہوتے ہیں، کسی نے کہا 1 واسطے سے غوث پاک کے مرید ہوتے ہیں۔ انہوں نے غوث پاک کے دیکھنے والوں کو دیکھا ہے۔ امام یافعی، ان کی بڑی شور آفاق کتاب ہے، اس میں انہوں نے ایک واقعہ لکھا ہے، اور وہ واقعہ میں اپنے الفاظ کے جامع میں مختصر کر کے بیان کرتا ہوں۔ 2 دوست تھے، آبرو کی حفاظت کرنے والوں کو اللہ کیا انعام دیتا ہے۔ جو اپنی آبرو کی حفاظت کرے، غربت میں، تنگ دستی میں، پریشانی میں، اللہ اس کو انعام کیا دیتا ہے۔ 2 دوست تھے، اس میں سے ایک دوست کو اللہ نے یہ کرامت دی تھی کہ اگر وہ دوست جلتی ہوئی انگار میں ہاتھ ڈالتا تو آگ اس کے ہاتھ پہ اثر نہیں کرتی۔ جلتی ہوئی آگ میں وہ ہاتھ ڈالتا تھا، آگ اثر نہیں کرتی۔ اور یہ واقعہ اتنا معتبر ہے کہ امام یافعی نے لکھا، اسی لیے یہ اس کے معتبر ہونے میں کوئی شک ہی نہیں۔ انگار میں ہاتھ ڈالتے آگ اثر نہیں کرتی۔ بھئی یہ چیز تو بڑی تعجب خیز تھی۔ تو دوسرے دوستوں نے کہا یار تیرے ہاتھ پر آگ اثر نہیں کرتی، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس نے کہا یار یہ داستان بڑی لمبی ہے، چھوڑ دے اس کو۔ کہا یہ کیسی دوستی ہے؟ دوستوں تو ہوتا وہی ہے جو اپنے دوستوں سے کوئی راز نہیں چھپاتا، اور تم یہ راز کیوں چھپا رہے ہو؟ اس نے کہا ٹھیک ہے اگر سننا چاہتے ہو تو سنو۔ پھر اس نے داستان شروع کی۔ اس نے کہا تم جانتے ہو میں مالدار گھرانے کا فرد ہوں، اور اللہ نے ہمیں بہت دولت دیا، آج بھی دیا، کل بھی دیا تھا۔ میں نے جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھا، مال بھی تھا، دولت بھی تھی، جوانی بھی تھی، اور اللہ نے مجھے خوبصورتی بھی دی ہے۔ تو میری جوانی کا شروعاتی جوانی کا واقعہ ہے کہ میں گرمیوں کے موسم میں جبکہ ہواؤں میں خشکی تھی، اور خشک ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں جب چل رہی تھی تو میں اپنے گھر کی ٹیرس پر چہل قدمی کر رہا تھا، اور چاند پورے آب و تاب کے ساتھ 14ویں رات کا چمک رہا تھا۔ اس چاندنی رات میں جبکہ میں بہت مخمور بھی تھا اور مسرور بھی تھا، جوانی کا عالم تھا، شادی نہیں ہوئی تھی، ابتدائی جوانی تھی، میری نظر سامنے کی ٹیرس پر پڑی تو میں نے دیکھا ایک خوبصورت لڑکی، حسن کی ملکہ۔ اگر میں اس کو اپنے ذوق کے مطابق علامہ ارشد القادری کے قلم کی روشنی میں اس کا حسن بیان کروں تو میں اس کو یوں کہہ سکتا ہوں کہ اس کا چہرہ ہندوستانی شاعری کے مطابق بنارس کی صبح کی طرح تھا، اور اس کے بال متھرا کی شام کی طرح۔ اس کا چہرہ، اس کے رخسار ایسے لگتے تھے جیسے کسی جھیل کے اندر ابھی کوئی کنول مسکرایا ہو۔ اس کے ہونٹ دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ جیسے گلاب کی پنکھڑیاں ابھی کوئی مل کر کے گیا ہو۔ بالوں کو دیکھ کر یوں لگتا تھا کہ سنبل کا پودا ابھی کسی کھیت کے اندر اپنی پتیوں کو بکھیر دیا ہو۔ وہ چلے تو یوں لگتا تھا کہ جیسے ہرن چوکڑی بھر رہی ہے، اور اگر وہ خرام ناز کرے تو یوں لگے کہ جیسے ساون بھادوں میں مور اپنے پنکھ کو کھول کر کے جو ہے وہ مستی کے اندر جھوم رہا ہو۔ اتنی خوبصورت وہ لڑکی، اتنی حسین وہ لڑکی، اور اس پر طرفہ قیامت یہ کہ 14ویں رات کا چاند اس کی دودیا دودیا روشنی میں اس کا چہرہ یوں لگتا تھا کہ جیسے جنت کی حور زمین پہ اتر آئی۔ میرے شریر نفس نے مجھے کہا اتنی خوبصورت لڑکی تیرے گھر کے سامنے رہتی ہے، تجھے خبر نہیں؟ دیکھو میں نے کہا تھا نا کہ لڑکیاں گھر میں پلتی تھی، پڑوسی کو پتہ نہیں ہوتی، اتنے پردے کی پابند تھی۔ اب وہ ٹیرس پر چلی گئی، کسی کی نظر پڑ گئی، اسے خیال ہی نہیں کہ رات میں کوئی ٹیرس پہ چڑھ بھی سکتا ہے۔ ایسے میں وہ کہتا ہے کہ میرے شریر نفس نے کہا اتنی خوبصورت لڑکی تیرے گھر کے سامنے رہتی، تجھے خبر نہیں؟
उठ, जवानी का फायदा उठा, दौलत का फायदा उठा और इसके खूबसूरत जिस्म को अपने लिए आलयकार बना ले। मैंने फौरी तौर पर उस लड़की को कहा, क्या तू अपने जिस्म पर मुझे काबू दे सकती है? लड़की ने जवाब दिया, अल्लाह से डर, अल्लाह का खौफ कर, जवानी के नशे में अल्लाह को नाराज ना कर, कोई देखे ना देखे, अल्लाह देख रहा है। यहां एक मुफक्किर का खूबसूरत जुमला याद आता है, लज्जत के लिए गुनाह मत कर, लज्जत के लिए गुनाह मत कर, लज्जत चली जाएगी, गुनाह बाकी रह जाएगा। लड़की ने मुझे डराया अल्लाह से, लेकिन मुझ पर शैतान गालिब था, मुझ पर नफ्स गालिब था। बिलाखिर मैं लड़की के पीछे चलता रहा, पड़ा रहा। मैंने उसको कहा, अपनी पूरी दौलत तेरे कदमों पे निसार कर दूंगा, अपनी दौलत का अंबार तेरे कदमों में लगा दूंगा, तेरी हर बात को पूरी करूंगा, तेरे हर सवाल को पूरा करूंगा। लेकिन वो लड़की क्या लड़की थी, गोया कि वो सच्ची कनीज़े फातिमा थी। वो दौलत के फरेब में नहीं आई, मेरे बहकावे में नहीं आई, मेरे जुमलों के मकर फरेब का शिकार नहीं हुई। बिलाखिर फिर वो लड़की मेरी जिंदगी से गोया कि गायब हो गई। अब वो लड़की मुझे कभी दिखी नहीं। एक वक्त ऐसा आया कि हमारे इलाके के अंदर कहत साली आ गई, कहत साली, कहत का जमाना आ गया। और जब कहत का दौर आया, कहत का वक्त आया, तो हर गरीब अमीर के दरवाजे पर भीख की कटोरे लेकर के खड़ा हो गया। इसलिए कि कहत ने लोगों को, मिडिल क्लास के लोगों को मजबूर कर दिया था किसी के आगे भीख मांगने के लिए। मेरे बाबा ने मुझसे कहा, बेटा अल्लाह ने हमें दौलत से नवाजा है, एक काम करो, अनाज लेकर, आटा लेकर, रोटियां लेकर, खाना लेकर बैठ जाओ और जो है उसको देते चले जाओ। सुबह से शाम तक हमारे घर से तकसीम होता रहता। मैंने क्या देखा कि जो कतार लगी हुई थी, उस कतार के अंदर जो मांगने वाले लोग खड़े हैं, तो उस दुष्काल में, उस कहत में वो लड़की भी खड़ी है। अचानक उस पर मेरी नजर पड़ी तो मैंने उसको पहचान लिया। बहुत बरसों बाद मैंने उसको देखा था, लेकिन आज वो मेरी निगाह के सामने एक मजबूर, बेकस और बेबस लड़की की शक्ल में खड़ी थी। मैंने सोचा, आज बेकस और बेबस और फाका कशी के आलम में आई है, आज इसकी गुर्बत का मैं भरपूर फायदा उठाऊंगा और मैं उससे वो सब कुछ ले लूंगा जो वो मुझे देने के लिए तैयार न थी। अगर आज मेरी कौम के मुफक्किरीन, आज मेरी कौम के दानिश्वर, आज मेरी कौम के कलमकार, आज मेरी कौम के यूट्यूब के बेहतरीन स्पीकर्स अगर ये कहते हैं हमारी बेटियां किसी के साथ भाग रही है, तो मैं कहूंगा इसमें कसूरवार हम भी हैं, क्योंकि हमने कभी मजबूरों का सहारा बनने की कोशिश नहीं की, हमने गरीबों की कभी मदद करने की कोशिश नहीं की, हमने कभी मुफलिसों का सहारा बनने की कोशिश नहीं की। हम तो अपनी नफ्सानियत में पड़े रहे, हमने दूसरों का ख्याल कब किया? इसलिए कि कभी कभी गुर्बत किसी के दरवाजे पे ले जाती है, और जब कोई किसी के दरवाजे पे मजबूर होकर के जाता है तो मजबूरों के साथ यही किया जाता है, उसकी इज्जत से खिलवाड़ किया जाता है, उसका इस्तेहसाल किया जाता है, उसकी आबरू पे हमला किया जाता है। सब तो उस लड़की की तरह नहीं होगी जो सच्ची कनीज़े फातिमा हो, जो है उनको मुबारकबाद है, लेकिन हर बंदा भूख को कब तक बर्दाश्त करता रहेगा, प्यास को कब तक बर्दाश्त करता रहेगा, कब तक गुर्बत की चक्की में पिसता रहेगा। इसलिए मैं अपनी कौम के जवानों से कहता हूं, मेरे अजीज भाइयों, अपने अखराजात पे कंट्रोल करो और गरीबों की इमदाद करना अपना शियार बना लो। इसलिए कि जब कोई बंदा किसी गरीब के झोपड़े में मदद के लिए कदम रखता है तो अपने अल्लाह की रहमतों को पा लिया करता है। सैयद उत-ताइफ हज़रत जुनैद बगदादी फरमाते हैं, मैंने मक्के की गलियों में अल्लाह को पाया। लोगों ने कहा कैसे पाया? कहा चंद फकीर भूखे जा रहे थे, मैंने उनको खाना खिलाया, अल्लाह मुझे मिल गया। इसलिए अगर हम अपनी बेटी की शादी करने के लिए निकले हैं, एक दिन पहले 4-5 गरीब बच्चियों की शादी भी कर दे या एक ही की कर दे। कुछ नौजवान ये अहद कर ले कि मैं किसी मालदार घराने की बेटी से निकाह नहीं करूंगा, मैं किसी गरीब का बोझ उतारने के लिए गरीब घर से शादी करूंगा। मालदार बाप किसी को दहेज दे सकता है, अपनी जबान में कह रहा हूं दहेज, हालांकि वो जहेज है, लेकिन आप दहेज कहते तो मैं भी दहेज कहूंगा। इसलिए कि मुझे
اردو نہ آنے کے تانے کا خوف نہیں ہے، میری بات آپ کے دل میں اتر جائے، میرا شوق یہ ہے۔ مجھے کوئی اردو آنے کا ایوارڈ نہیں لینا کسی سے۔ مالدار باپ دہیج دے گا، اگر کسی غریب باپ کی فکر آپ نے بغیر جہیز کے دور کر دی، اس کے دل سے جو دعا نکلے گی وہ تمہیں دنیا میں بھی کامیاب کر دے گی، آخرت بھی سنوار دے گی۔ اس لیے کہ 1000 سال کی عبادت اس مقام پر نہیں پہنچاتی جہاں غریب اور مفلس کی دعا پہنچا دیا کرتی۔ کوئی آئے تو ہمت تو کرے، حوصلہ، لیکن یہاں تو لالچ ہی لالچ ہے۔ وہ گھر ڈھونڈو جہاں شادی میں گوشت مانڈا کھلایا جا سکے، وہ گھر ڈھونڈو کہ اگر پڑوسی کے یہاں پر ایک پلنگ ملا تھا تو ہمیں ڈبل بیڈ کا پلنگ مل سکے، ڈبل بیڈ پلنگ مل سکے، یہ لالچ ہے۔ اس کے یہاں چاندی کی انگوٹھی ملی تھی تو ہمارے سونے کی مل سکے۔ بیٹا بیچنے جا رہے ہیں کہ شادی کرنے جا رہے ہیں، اب تک مجھے یہی سمجھ میں نہیں آیا۔ کچھ تو حیا کرو، کچھ تو غیرت کرو۔ آئے تھے کس لیے، کر کیا رہے ہو؟ میں تو کہتا ہوں نوجوانوں، جہاں اپنی بہت ساری باتیں ماں باپ سے منواتے ہو، یہ بھی منوا لو کہ میں نے کسی غریب سے شادی کر، پھر کسی غریب کی دعا زندگی میں لے کے دیکھنا، اللہ کیا سکون عطا کرے گا۔ لیکن صرف دینداری دیکھنا، دینداری دیکھو اللہ کیسا کرم فرماتا ہے۔ تو اس جوان نے سوچا کہ آج مفلس فاقہ کش مجبور ہو کر کے آئی ہے، آج اس کی مجبوری کا پورا پورا فائدہ اٹھاؤں گا۔ اس نے اپنے نوکروں سے کہا، وہ لڑکا بیان کرتا ہے جوان، میں نے نوکروں سے کہا کہ تم سب کو نپٹ لو، اور اس کو میں نے بلایا اپنے خاص کمرے میں، کہا کہ کیوں آئی ہو؟ لڑکی نے کہا کہ میرے 3 بچے ہیں، جب کبھی ملی تھی اور آج میری شادی ہو گئی اس کے بعد، اور میرے 3 بچے ہیں، تینوں بھوکے ہیں، شوہر کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ میرے بچوں کو کھلا سکے، کیونکہ قحط کا زمانہ ہے۔ اور آپ اچھی طرح سمجھتے ہوں گے، جو لوگ لاک ڈاؤن سے گزرے ہیں ان کو قحط اب سمجھ میں آ گیا ہوگا، اس لیے کہ لاک ڈاؤن کے اندر میں نے دینے والوں کو بھی مانگتے دیکھا۔ جب ہمارے سنی دعوت اسلامی کے احباب ریلیف بانٹتے تھے تو میں چہرہ دیکھ کر کے نظریں پھیرتا تھا کہ یہ وہی لوگ ہیں جو میرے مالیگاؤں، میرے شہر کے دینے والے لوگوں کو میں نے لیتے دیکھا ہے۔ بعض لوگ تو چہرے پر رومال باندھ کر کے آتے تھے ماسک کے بہانے، اور مسجد کے اندر بھی آ کر کھولتے نہیں تھے تاکہ چہرہ چھپا رہے کہ پتہ نہ چلے کہ میں کون۔ یہ بھی ہم نے دیکھا۔ بعض لوگوں کو میں نے یہ کہتے ہوئے دیکھا ہے کہ سید صاحب آپ بھیج دینا چپکے سے، ہم آپ کو بتا سکتے ہیں اوروں کے سامنے کیا۔ مجبوری بہت بری ہوتی ہے، بے کسی بہت بری ہوتی ہے، ہاں، بلکہ آپ کو یقین نہیں آئے گا، لیکن چونکہ میں کہہ رہا ہوں تو آپ کو یقین آنا چاہیے کہ میرے شہر کا ایک ایسا بندہ بلا مبالغہ ہزاروں روپے جس کے گھر سے زکوٰۃ نکلتی، مسجد مدرسے تعمیر کرنے والے لوگ، اس گھر کا ایک جوان مجھ سے کہتا ہے کہ اگر زکوٰۃ کی رقم میں 12,000 10,000 جو بیچ سکتے ہیں بیچ دے چپکے سے، اس لیے کہ گھر کی پوزیشن یہ آ گئی کہ اب ہم زکوٰۃ کھا سکتے ہیں۔ لاک ڈاؤن میں ان حالات سے لوگ گزرے ہیں، اور قدرت نے بتایا دولت کے نشے میں خدا کے غضب کو دعوت دینے والوں، دولت سب کچھ نہیں ہے بلکہ ہماری طاقت سب کچھ ہے۔ لوگوں کو سیکھنا چاہیے تھا لاک ڈاؤن سے، لیکن سیکھا کچھ بھی نہیں، جیسے تھے ویسے ہیں۔ کچھ دن کے لیے آنسو آ گئے، اس کے بعد پھر وہ جو کہ وہی، سدھرتے نہیں نا، بدلتے نہیں، بلکہ اب تو حال ہی ہو گئے ہم نہ بدلیں گے زمانے کو بدل دیں گے، یہ کیفیت ہو گئی۔ خود بدلتے نہیں اوروں کو بدل دیتے ہیں والا معاملہ ہے۔ کیوں آئی ہو؟ کہ قحط ہے، بچے بھوکے ہیں، خود بھوکی رہتی تو برداشت کر لیتی، لیکن ماں ہونا بچوں کی بھوک برداشت نہیں ہوتی، شوہر کھلانے کے قابل نہیں ہے، اس لیے میں نے سنا تھا کہ تم لوگوں کو اناج اور ضرورت کی چیزیں بانٹ رہے ہو، تو میں نے سوچا کہ پڑوسی ہو، میرے پڑوسی رہ چکے ہو نا، سسرال تو کہیں اور ہے، تو آئی ہوں کہ مجھے کچھ دے دو۔ اس نے کہا دیکھو میں تمہیں سب کچھ دوں گا،
तुम्हारे कदमों में दौलत का अंबार लगा दूंगा, तुम जो कहो कि हर नेमत दूंगा। अब भी एक काम करो, मुझे अपनी प्यास बुझाने दो नफ्स की। यानी उस लड़के ने उस लड़की को जिना की दावत दी। लड़की ने कहा अल्लाह से डर, तेरे घर के सब दरवाजे बंद हैं, लेकिन एक दरवाजा जो अल्लाह और बंदे के दरमियान है वो कभी बंद नहीं होता, वो खुला रहता है, वो देख रहा है। अल्लाह से डर, गुनाह मत कर, लज्जत के लिए गुनाह मत कर, लज्जत चली जाएगी, गुनाह बाकी रह जाएगा। मुझ पे शैतान गालिब था, वो नौजवान कहता है। मैंने कहा अगर तू अपना नफ्स, अपना जिस्म मुझ पे हलाल नहीं करती, नहीं सुपुर्द करती, मैं तेरी कोई मदद नहीं करूंगा, जा। लड़की पलट गई। जवान कहता जब वो पलटी तो नन्हे नन्हे बच्चे थे, छोटे छोटे। माँ को आता देखकर बच्चों ने कहा अम्मी ले आई खाना। माँ ने कहा बेटा नहीं। छोटे बच्चों ने कहा माँ अब भूख बर्दाश्त नहीं होती, या हमें मार डालो या हमारे लिए खाने का इंतजाम कर। माँ आखिर माँ होती। अल्लाह ने माँ के सीने में जो धड़कता हुआ दिल दिया है, वो दिल अल्लाह ने किसी को नहीं दिया। कहते हैं कि माँ अगर मुर्गी हो तो भी उसकी ममता का हाल यह है कि वो अपने आप को खतरे में डाल के बच्चों को बचाती है। माँ अगर अशरफुल मखलूकात इंसान हो तो उसकी ममता का आलम क्या होगा। माँ क्या है। किसी बहुत बड़े बुजुर्ग और सूफी बुजुर्ग ने ये बात लिखी, बड़ी मशहूर बात है कि एक जवान एक लड़की पे आशिक हो, एक जवान एक लड़की पे आशिक हुआ। उस लड़की से कहा मैं तेरे साथ शादी करना चाहता हूं। लड़की ने कहा अगर शादी करना चाहता है तो मेरी एक तमन्ना है, तोहफे में तेरी माँ का दिल ला करके दे। लड़का गया, आओ देखा ना ताओ देखा। बूढ़ी माँ इंतजार कर रही थी कि मेरा बेटा आएगा तो खाना पेश करूंगी। ये जालिम गया, सीने पर खंजर मारा और दिल चीरा, और दिल चीर करके सीना चीर करके दिल निकाला, और दिल निकाल कर दौड़ते भागते अपनी महबूबा की तरफ जाने लगा। जल्दी में था, ठोकर लगी, गिरा, हाथ से दिल छूटा। जल्दी से उठा और दिल की तरफ गया तो देखा कि दिल से मध्यम सी आवाज आ रही थी, बेटा कहीं चोट तो नहीं आई। मरने के बाद भी मां का दिल औलाद की ममता के लिए जिंदा रहता है। ये मां होती। ये और बात है, हमने कभी माँ बाप की कदर नहीं की, बहुत बड़ा अलमिया। तो वो मां थी, तड़प गई, तड़पी। वो बच्चों को दिलासा देने की कोशिश की, लेकिन बच्चे बच्चे होते, बच्चे बच्चे होते हैं, उन्हें दिलासा देना आसान नहीं होता। बच्चों ने कहा मां या मार डालो या खाने का इंतजाम करो। उसने सोचा क्या करूं। अचानक शैतान ने एक वसवसा पैदा किया। एक तरफ बच्चों की जिंदगी, एक तरफ तेरी आबरू है। अगर आबरू लुटाकर बच्चों की जिंदगी बचा लेती तो बचा ले, अभी जिना कर ले, बाद में तौबा कर लेना। ये बहुत भयानक तसव्वुर है। अभी गुनाह करो, बाद में तौबा कर लेंगे। ये बहुत बड़ा शैतान का फरेब है। क्या तौबा करने की मोहलत भी मिलेगी? क्या तौबा करने का मौका भी मिलेगा? अगर गुनाह करते करते मौत आ गई तो क्या करोगे? वो लड़की के ज़हन में बात आई, यार हाँ मेरे बच्चे है ना, मेरे बच्चों को बचा लूं, आबरू बेच दूं। बहनों की तवज्जो, आप सबकी तवज्जो। कभी किसी की जिंदगी बचाने के लिए हराम काम नहीं करना, आबरू नहीं बेचना, गुर्बत का सौदा नहीं करना, इस्मत का सौदा नहीं करना। चली वो, चलो आबरू बेचकर बच्चों की जान बचा लेते। गई, कहा कि दे देना कुछ, बच्चों की जान तड़प रहे मेरे बच्चे भूख से, दे दे कुछ। उसने कहा या तो आबरू दो या तो चली जाओ, कुछ नहीं देंगे। ये जुमले वो कहना ही चाहती थी कि ठीक है मैं अपना सब कुछ देने के लिए तैयार हूं, और अपना जिस्म उसके हवाले करना चाहती थी कि अचानक उसके दिल के अंदर जो अल्लाह का खौफ था, अल्लाह की खशियत थी, उसने दिल में कचोके दिए और उसके अंदर एक हौसला पैदा किया। और फिर उसके जबान से जुमले निकले, ए जवान कान खोल के सुन ले, ए जवान कान खोल के सुन ले, मैं अपने एक एक बच्चे को तड़प तड़प कर मरता तो देख लूंगी, लेकिन कभी अपनी आबरू का सौदा नहीं करूंगी। जिसने चोंच दिया है वो दाना भी देगा, जिसने मुंह दिया है वो गिज़ा भी देगा।
کس نے کہا کہ بھوکے لوگ مرتے ہیں؟ جن کے پیٹ بھرتے ہیں، پیٹ بھرے لوگ بھی مر جاتے ہیں۔ اگر اللہ زندگی دے تو لوگ بھوکے بھی نہیں مرتے، اور اگر اللہ موت دے تو آدمی کھاتے کھاتے مر جاتا ہے۔ کہا کہ میں اپنے ایک ایک بچے کو تڑپ تڑپ کر مرتا دیکھوں گی، لیکن اپنی آبرو کا سودا نہیں کروں گی، اور اب جا رہی ہوں، کبھی پلٹ کر واپس نہیں آؤں گی۔ اگر تیرا ذوق سلامت ہے، اگر تو سنور جائے اور اگر تیرے اندر تبدیلی آ جائے تو خود لا کے دے دینا، اب میں نہیں پلٹوں گی کبھی۔ واپس گھر گئی، بچوں نے کہا امی لے آئی، ماں نے کہا بیٹا انتظار کرو، آ رہا ہے، ابھی آ رہا ہے تمہارا کھانا، انتظار کرو۔ مصلی بچھایا اور سر سجدے میں رکھ کر سنت فاطمی ادا کرتے ہوئے کہا مولا تو دیکھ رہا ہے اس تصور سے میں نے بچوں کی زندگی داؤ پہ لگا دی ہے، اور تیرے محبوب کا فرمان ہے کہ جو اللہ سے ڈر کے گناہ سے بچتا ہے اللہ اسے وہاں سے روزی دیتا ہے جہاں اس کا گمان بھی نہیں جاتا۔ میرے بچوں کی بھوک کا انتظام کر دے۔ یہ جملے مکمل بھی نہ ہوئے تھے، دروازے پہ دستک ہوئی، اٹھ کے دروازہ کھولا تو کیا دیکھا کہ وہ نوجوان اپنے غلاموں کے ساتھ کھڑا تھا اور سارا سامان اس کے پاس تھا۔ لڑکی نے کہا کیوں آیا ہے؟ وہی پاپ کی نظر لے کر؟ اس نے کہا نہیں میری بہن، میرا دل بدل گیا ہے، تیرے تقوی تیری خشیت سے میرا دل بدل گیا ہے۔ جب تو غریب ہو کر اللہ سے اتنا ڈرتی ہے، مجھے مالدار ہو کے اللہ سے کتنا ڈرنا چاہیے، لے یہ میں تیرے لیے تحفہ لے کر کے آیا ہوں۔ لڑکی نے کہا رک، ابھی نہیں لیتی۔ ہاتھ اٹھائے، اے اللہ اگر یہ اپنے قول میں سچا ہے، اگر یہ اپنے قول میں سچا ہے تو تیری بندی جو تجھ سے ڈر کر گناہ سے محفوظ رہی وہ تیری بارگاہ میں دعا کرتی ہے، اس پر دنیا کی آگ بھی حرام کر دے، اس پر جہنم کی آگ بھی حرام کر دے۔ وہ نوجوان کہتا ہے اس اللہ سے ڈرنے والی لڑکی کی دعا کا اثر ہے، اس نے کہا کہ اس پہ دنیا کی آگ بھی حرام کر دے اور جہنم کی آگ بھی حرام کر دے۔ اس نے یہ دعا دی تھی، اس دعا کی برکت ہے اب میں دنیا کی آگ میں ہاتھ ڈالتا ہوں تو آگ میرے ہاتھ پہ اثر نہیں کرتی، اور مجھے امید ہے کہ جہنم کی آگ بھی مجھ پہ اثر نہیں کرے گی۔ مجھے بتاؤ جو اللہ سے ڈر کر ایک لڑکی گناہ چھوڑ دے، جب اس کی دعا سے دوسرے کے ہاتھ پہ آگ اثر نہیں کرتی تو خود اس کے وجود کی برکتوں کا عالم کیا ہوگا۔ اس لیے میں اپنی بہنوں سے بھی کہتا ہوں غربت کبھی زندگی یا آبرو بیچنے پہ مجبور نہ کرے، اللہ سے